अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप कि आज का टेस्ट सारों का अच्छा हुआ है और टेस्ट में कोई मसला नहीं होगा। गुड। लेट अस जस्ट वेट फॉर अ फ्यू मोमेंट्स कि और लोग भी ज्वाइन कर लें, तो फिर हम आगे अपना जो लेक्चर है उसे लेके चलते हैं। So, were the MCQs simple? SCQs तो काफी आसान थे, as far as I can remember. आई थिंक कि रमज़ान मेरे ख्याल ईद से पहले आप लोगों का लास्ट टेस्ट ही था, तो इसके बाद जो है वो आपके अभी जो ईद की छुट्टियां आ जाएंगी और उसके बाद आपके टेस्ट आएंगे। गुड, दैट्स गुड टू हियर। Yes, Shiroz, sort of. अच्छा जी, anyway, let us now start our lecture. इसमें हम दो वायरसेस पढ़ने लगे हैं जो आपके सामने हैं. Both of them are very important. Both of them are very important university questions. That's why दोनों को हम, although ये different chapters में हैं, लेकिन हमने दोनों को आज देखना है. First of all, polio, then rabies. फर्स्ट ऑफ ऑल पोलियो वायरस जो चैप्टर जिसमें है वो है वायरसेस दैट इन्फेक्ट द एंटेरिक ट्रैक्ट, द जीआईटी ट्रैक्ट. अच्छा, अब इसमें ऐसा है कि एंटेरिक ट्रैक्ट में वायरसेस व्हिच अफेक्ट द एंटेरिक ट्रैक्ट, देयर आर मेनी वायरसेस. ठीक है, अलबत्ता हम उन सब वायरसेस को नहीं पढ़ते. हम ज्यादा वायरस जो पढ़ते हैं, इंपॉर्टेंट वायरस जो पढ़ते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ पोलियो है. उसकी वजह ये है कि आमतौर पर नोरो वायरस और रोटा वायरस जो हैं ये डायरिया कॉज करते हैं और डायरियल डिजीज कॉज करती हैं. अभी थोड़ा सा चल के देखते हैं. मेन जो ग्रुप्स हैं हमारे पास, कोरोना वायरस है, कैल्सी वायरस है, एंड्रियो वायरस है. कोरोना वायरस में पोलियो, कॉक्सैकी एनिको वायरस है, और उसके बाद कैल्सी वायरस में नोरो वायरस है, और रियो वायरस में रोटा वायरस है. बहरहाल इसमें जो नोरो वायरस एंड रोटा वायरस है, एक बहुत सिंपल डायरियल डिजीज. आपने सुना होगा कई दफा कि डायरिया हुआ है और जो क्लिनिशियन है वो ये कहता है कि ये वायरल है. ठीक है, तो मकसद ये है कि वो क्लिनिशियन ये कहना चाह रहा होता है कि दिस डिजीज या दिस डायरियल डिजीज डज नॉट रिक्वायर द यूज ऑफ एन एंटीबायोटिक. दैट इज व्हाई हम अमूमन कहते हैं कि कई दफा अगर सिंपल फ्रीक्वेंसी ऑफ स्टूल बढ़ती है विदाउट पेन इन एब्डोमेन या विदाउट फीवर, तो आमतौर पर वो वायरल है. अलबत्ता यहाँ तो कोरोना वायरस में जैसे आपके सामने पोलियो वायरस लिखा है, कॉक्सैकी लिखा है, इको लिखा है, ये डिजीज कॉज करते हैं प्राइमरीली आउटसाइड द एंटेरिक ट्रैक्ट. ऑल्दो हमने इनका नाम इंक्लूड किया वायरसेस दैट इन्फेक्ट द एंटेरिक ट्रैक्ट, लेकिन इनका जो प्राइमरी सिम्टम्स हैं वो एंटेरिक ट्रैक्ट से बाहर है. In fact, poliovirus, Coxsackie and Ecovirus are well-known causes of the CNS system. तो इसमें ये CNS पे इफेक्ट ज्यादा करती है, meningitis कॉज करती है, encephalitis कॉज करती है. In fact, Coxsackie virus also causes hand, foot, mouth disease and myocarditis, heart inflammation कॉज करता है. अच्छा, अब इसमें जो अब हमारे सामने जो पिक्चर है वो क्या है? The virus is affecting the enteric tract. And you have a number of viruses. और हम ये कह रहे हैं कि नोरो रोटा वायरस डायरिया कॉज कर रही हैं, और पोलियो कॉक्सैकी को जो है दे आर प्राइमरी मैनिफेस्टिंग डिजीज आउटसाइड द एंटेरिक ट्रैक्ट, खासकर सीएनएस में. अच्छा, अब एक टर्म यूज होती है एंटेरोवायरस.
जो पोलियो, कॉक्सैकी एंड इको वायरस, ऑल ऑफ देम हम इनको एंटेरोवायरसेस कहते हैं, और ये फैमिली होती है पिकोना वायरस की। ये वही फैमिली है जो भी आपने शुरू में देखी है। What do you mean by enterovirus? Enterovirus का मतलब ये है that it refers to the enteric tract as an important site of viral replication. इसका मतलब है कि ये वायरसेस enteric tract में replicate करते हैं, और इसके अलावा the feces is a common source of infection and a common specimen from which these viruses are isolated. तो इसका मतलब है कि हैरानी वाली बात है कि although polio, coxsackie और eco virus affect CNS पे कार्य, लेकिन चूंकि उनकी प्राइमरी साइट ऑफ वायरल रेप्लिकेशन आपका एंटेरिक ट्रैक्ट है, दैट्स व्हाई द कॉमन सैंपल और स्पेसिमेन इज नॉट CSF बट इन फैक्ट द फीसेस. However, please remember कि इनमें पोलियो के अलावा जो कॉक्सैकी और इको हैं, they can also replicate and cause disease symptoms in the upper respiratory tract. इसका मतलब है कि ये GIT ट्रैक्ट के अलावा upper respiratory tract में भी इन्फेक्ट करते हैं. एक और इम्पोर्टेंट बात इन एंटेरोवायरसेस की ये है कि ये सब के सब नेकेड वायरस है, यानी इनमें एनवेलप नहीं होता. और जब हमने वायरल स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ा था शुरू में फर्स्ट चैप्टर, तो हमने वहाँ एक चीज पढ़ी थी कि एक नेकेड वायरस होती है और एक एनवेलप्ड वायरस होती है. आपको कुछ याद होगा कि मैंने कहा था उस वक्त कि जो नेकेड वायरस होती है वो मच मोर स्टेबल होती है इन द एनवायरनमेंट. This point is very important because this allows them to survive outside the body and to be transmitted by the fecal-oral route. तो ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि ये जो एंटेरोवायरसेस हैं, जो भी आपका स्टेबल वायरस है जो एनवायरनमेंट में रह सकता है, वो आमतौर पर fecal-oral route के जरिए स्प्रेड करता है. यहाँ तक हम एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे रहे हैं बिफोर वी गो टू पोलियो, कोरोना वायरस का एक इम्पोर्टेंट है. तो अभी तक हमारे सामने जो पिक्चर आ रही है वो ये है कि ये कोरोना वायरस का ग्रुप है. इसमें पोलियो, कॉक्सैकी वायरस को हम एंटेरोवायरस कहते हैं. व्हाई? बिकॉज ये सब रेप्लिकेट करती हैं. द प्राइमरी साइट ऑफ रेप्लिकेशन इज द GIT, और इसके अलावा इसमें जो फीसेस है, इट इज अ सोर्स ऑफ इंफेक्शन एंड इट इज द प्राइमरी सैंपल. ऑन द अदर हैंड नोरो और रोटा वायरस जो है वो डायरियल डिजीज कॉज करते हैं. ठीक है. अच्छा, अब हम जब ये कर चुके हैं तो अब वी मूव टू कोरोना वायरस. कोरोना वायरस में हमारे सामने एंटेरोवायरसेस हैं. एंटेरोवायरसेस में पोलियो वायरस है, कॉक्सैकी वायरस है, इको वायरस है. एक और भी नाम मैंने लिखा हुआ नीचे, वो है हेपेटाइटिस ए. ऑल्दो हेपेटाइटिस ए कोरोना का मेंबर है, इसका भी fecal-oral route है, लेकिन इसको हम यहाँ स्टडी नहीं करेंगे, इसको हम हेपेटाइटिस वायरसेस में स्टडी करेंगे. नाउ वी कम टू पोलियो वायरस. ठीक है. अब हम पोलियो वायरस के बारे में इतना अंदाजा हो गया है कि it is one of the viruses which affects the enteric tract. इसमें feces is a common source of infection, और ये प्राइमरी जो स्पेसिमेन है वो भी ये लिया जा सकता है. तो अब हम इसको इंट्रोड्यूस करते हैं पोलियो में, खासकर पाकिस्तान के तनाजुर में जो पोलियो है, इट इज वेरी polio virus causes poliomyelitis. And what do you mean by poliomyelitis? Poliomyelitis is an acute infectious disease that in its serious form affects the CNS. ठीक है. इसका मतलब अगर acute infectious है, it is going to affect the CNS. Now, how? वो आगे चल कर पड़ती है. CNS को affect इसलिए करता है because it destroys the motor neurons in spinal cord, which results in flaccid paralysis. Flaccid होता है कि बिल्कुल ढीला पड़ता है. तो इसी वजह से आमतौर पे जो बच्चे जिनको पोलियो होता है, आमतौर पे you can see that their legs are very flaccid. वो उनको खुद उठा के मूव करना पड़ता है. मोस्ट ऑफ पोलियो वायरस इन्फेक्शन से क्लिनिकल कई दफा ऐसा भी होता है कि पेशेंट्स को जरूरी नहीं है कि अगर पोलियो हुआ है तो लाजमी उनको वो सामने जो फालिद टाइप नजर आ रहा होता है वो हुआ हो. जरूरी नहीं है, हो सकता है सब क्लिनिकल इन्फेक्शन. यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज है पोलियो के बारे में. सबसे पहली बात, ये RNA वायरस है, नॉन एनवेलप्ड वायरस है. इनकी आइकोसाहेड्रल सिमेट्री है. ठीक है. And they have got 3 serological types. इसको मैंने ब्लैक में हाईलाइट किया है. 3 टाइप्स है, 3 एंटीजेनिक टाइप्स है. ज्यादा नहीं है, लेकिन एक नहीं है, अलबत्ता 100 भी नहीं है. Transmission, I have highlighted the important point. Poliovirus is transmitted by the fecal-oral route. So it replicates in the oropharynx and the intestinal tract. इसका मतलब है कि जब हम ingest करेंगे, the virus is going to replicate in the oropharynx and the intestinal tract.
अच्छा, इसमें थोड़ी सी बात आपकी बुक में इस पॉइंट पे एपिडेमियोलॉजी मिली थी, तो मैंने कहा अभी मजीद आगे चल के पढ़ेंगे। पहली चीज याद रखें कि दुनिया में अमूमी तौर पर जो खासकर वैक्सीन की वजह से पोलियोमाइलाइटिस जो है वो अमेरिका से वेस्टर्न हेमिस्फीयर से तो खत्म हो चुका है। अगर अमेरिका में जो रेयर केसेस होते हैं, रेयर केसेस वो उन लोगों की वजह से होती हैं जिनकी हिस्ट्री है ट्रेवलिंग की अब्रॉड, या फिर ये होता है कि उन लोगों में होती हैं जिनमें उन्होंने लाइव वैक्सीन ली थी और वो लाइव वैक्सीन लेके उनमें वो जो वैक्सीन है वो रिवर्ट कर ली। ठीक है, हम कहते हैं द विरुलेंट रिवर्टेंट्स ऑफ द एटेन्यूएटेड वायरस इन द लाइव वैक्सीन। इस पे मैं तफसील से बात करूंगा, लिहाजा इसको मैं इतना डिटेल में भी नहीं छेड़ूंगा। बहरहाल अमेरिका में, यूरोप में जो वेस्टर्न हेमिस्फीयर है वहाँ पोलियो खत्म है, इसलिए वहाँ जो है वो इसके बारे में इतनी कोई जरूरत या टेंशन नहीं दी जाती। Now we come to the important point, pathogenesis. अभी तक हमने पोलियो के बारे में सिर्फ इतना पढ़ा है causes पोलियोमाइलाइटिस, इसकी ट्रांसमिशन फीकल रूट है और इसकी 3 एंटीजेनिक टाइप्स हैं। ठीक है। Now the mouth is the portal of entry. सबसे पहले वायरस is going to multiply in the tonsils, lymph nodes of the neck, fire patches and small intestine. So कुदरती बात है, कुछ हमारे ज़हन में बात आ रही है कि अगर वायरस हमारा we have ingested it, तो अब माउथ में ये मल्टीप्लाई कर रहा है, टॉन्सिल्स में, लिम्फ नोड्स ऑफ द नेक, फायर पैचेस, एंड देन इट इज गोइंग टू इन्वेड द ब्लड और वहां से फिर ये सीएनएस में जाएगा। अच्छा, अब सीएनएस में जाने का तरीका ये है कि इट स्प्रेड्स अलोंग द एक्सॉन्स और द पेरिफेरल नर्व्स टू द सीएनएस। Here it continues to progress along the fibers of the lower motor neurons to increasingly involve spinal cord of the brain. It may damage or completely destroy the neurons. इसका मतलब है कि अगर ये सीएनएस में आएगा तो सीएनएस में आते ही ये पेरिफेरल नर्व से सीएनएस में जाएगा और ये लोअर मोटर न्यूरॉन्स की जो फाइबर्स हैं उनको डिस्ट्रॉय कर सकता है। The changes that occur in peripheral nerves and voluntary muscles are secondary to the destruction of nerve cells. पहले nerve cells destroy होती हैं, फिर peripheral nerves destroy होती हैं। अब कुछ cells they lose their function may recover completely. जरूरी नहीं है कि जो वायरस ने जिन सेल्स को अफेक्ट किया है तो लाजमी है कि वो फंक्शन लूज कर जाएंगे। हो सकता है कि दे में रिटेन देयर फंक्शन, दे में रीगेन देयर फंक्शन, लेकिन बहरहाल जो यहाँ बात हो रही है वो ये हो रही है कि once they enter the mouth, now they move to the local lymph nodes, then to the CNS. अच्छा, ये ज़हन में रखिए कि मैंने अभी एक और बात की थी और वो थी GIT ट्रैक्ट। ठीक है, the virus is regularly present in the throat, in the stool, दोनों जगहों। Yet it continues to be excreted in the stool for several weeks. Okay. Antibodies to the virus appear early in the disease, usually before paralysis occurs. Okay. So अब यहाँ हम चलते हैं उस डायग्राम पे जो कि हमारी पैथोजेनेसिस बता रही है in the GIT tract. And you can see here, this diagram is present in your book as well. Day 0, while pathogenesis जो general virology में है, वहाँ ये डायग्राम बनी हुई है। डे 0 में सबसे पहले पोलियो वायरस इज इंजेस्टेड, ये इन्फेक्ट करेगा, मल्टीप्लाई करेगा और ये इंटेस्टाइन में चला जाएगा, स्मॉल इंटेस्टाइन, प्राइमरी इन्फेक्शन और रेप्लिकेट करेगा। फिर वहां से ये मेसेंटेरिक लिम्फ नोड्स में जाता है, वहां रेप्लिकेट करता है, फिर अल्टीमेटली ब्लड स्ट्रीम में एंटर होता है, व्हिच इज कॉल्ड प्राइमरी वायरीमिया। वायरीमिया होता है द वायरस प्रेजेंट इन द ब्लड। नाउ व्हेन इट इज प्रेजेंट इन द ब्लड स्ट्रीम, देन इट again enters the GIT tract. ठीक है ना? It multiplies again, it enters the bloodstream, then it is transmitted to the internal organs. दोबारा ये internal organs में आ रहा है, ये दोबारा फिर आपके blood stream में enter हो रहा है। जब blood stream में दोबारा enter हो रहा है, now it moves to the CNS, where damage is going to occur to the anterior horn cells, resulting in the characteristic muscle paralysis. चूंकि वायरस रेप्लिकेट कर रहे हैं इन द GIT ट्रैक्ट, दैट्स व्हाई द वायरस इज गोइंग टू बी प्रेजेंट इन द फीसिस। देखोगे? अच्छा, अब ये बातें ज़हन में रखनी दोबारा से। पोलियो वायरस की जो पैथोजेनेसिस है, इट इज इंजेस्टेड थ्रू द माउथ, देन ये टॉन्सिल्स ऑफ द नेक वहाँ भी रेप्लिकेट कर रहा है, फायर पैचेस, एंड देन इट कैन मूव टू द CNS और इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में स्मॉल इंटेस्टाइन में रेप्लिकेट करेगा, मेसेंटेरिक लिम्फ नोड्स में जाएगा, ब्लड में आएगा, दोबारा ये इंटरनल ऑर्गन्स को अफेक्ट करता है और इंटरनल ऑर्गन्स को अफेक्ट करने के बाद अगेन इट एंटर्स द ब्लड स्ट्रीम एंड इट इज ट्रांसमिटेड टू द CNS। ठीक है, तो ये चीज तकरीबन आपके सामने आ रही है। दैट्स व्हाई द एक्सक्रीशन ऑफ वायरस इन द फीसिस ऑकर्स।
یہاں تک کوئی بات اگر ڈیفیکلٹ لگ رہی ہو تو بتائیں. اب یہاں ہمارے سامنے اس کی کلینکل فائنڈنگز آتی ہیں. کلینکل فائنڈنگ میں سب سے پہلی چیز جو پولیو کی وہ یہ ہے کہ اس کا انکیوبیشن پیریڈ کیا ہے, تقریباً 10 سے 14. رینج آف رسپانس کیا ہو سکتی ہے کلینکل, تقریباً اس میں 4 قسم کی جو ہے نا رسپانس. نمبر 1 کلینکل انفیکشنز ہوتے ہیں, ان ایپرنٹ اینڈ ای سمپٹومیٹک انفیکشن, تقریباً رفلی 1% آف انفیکشنز کلینکلی ایپرنٹ ہوتے ہیں. زیادہ تر انفیکشن جو پولیو کا ہوتا ہے وہ ان ایپرنٹ ہوتا ہے, ہمیں نہیں پتا کہ اس کو سائنس میں ہے یا نہیں. ایک ہے ایبورٹیو پولیو, موسٹ کامن کلینکل فارم, ٹھیک ہو جاتا ہے. ایک ہے نان پیرالیٹک پولیو, یعنی کہ اس میں پیرالسس نہیں ہوتا, ایسیپٹک میننجائٹس, ٹھیک ہو جائے گا. چوتھا جو سب سے کامن ہے جس کو ہم دیکھتے ہیں, جو اپنے سامنے پکچرز میں دیکھتے ہیں, وہ ہوتا ہے پیرالیٹک پولیو, جس میں فلیسڈ پیرالسس ہوتا ہے. فلیسڈ پیرالسس جس کے اندر ہمیں جو فائنڈنگ سب سے کامن نظر آتی ہے وہ کیا ہے, پری ڈومیننٹ فائنڈنگ وہ یہ ہے کہ ساری عمر کے لیے پیرالسس, ٹھیک ہے. اس میں برین اسٹیم انوالومنٹ بھی ہو سکتی ہے. پینفل مسل اسپازمز آلسو, موٹر نرو ڈیمیجز پر. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ جو کلینکل فائنڈنگز ہوتی ہیں وہ آپ کی سوال میں نہیں آتی, لیکن یہ ہوتا ہے کہ جو کوشچن ہوتا ہے اس کو سمجھنے کے لیے کلینکل فائنڈنگز کو پڑھنا ضروری ہے. پیرالیٹک پولیو میں جو بچے سامنے ہوتے ہیں ان میں both the meninges and brain parenchyma are involved. اس کو ہم کہتے ہیں meningoencephalitis. If the spinal cord is also involved تو ہم کہیں گے meningomyeloencephalitis. So that means کہ عام علاقہ میں اس میں meninges اور brain parenchyma involved ہے. اس میں کوئی permanent carrier state نہیں ہے, but viral excretion in feces can occur for several months. ایک ہوتا ہے نا کہ جیسے مثال کے طور پہ آپ نے سنا ہوگا کہ ہیپیٹائٹس بی میں یا سی میں کیریئر ہوتے ہیں ساری عمر کے لیے. تو یہاں یہ نہیں ہے کہ ساری عمر کے لیے کیریئر ہے. الٹیمیٹلی اگر ایک دفعہ انفیکٹ ہو گیا تو اس کے کچھ عرصے بعد یہ ٹھیک ہو جائے گا, لیکن پیرالسس رہے گا. یہی وجہ ہے کہ ایک بچہ جس کو آپ دیکھتے ہیں بچپن میں پولیو ہو گیا ہے, یہ نہیں ہے کہ وہ بڑے ہو کے انفیکشس ہوگا, نو, کیونکہ اس کے جو فیسز میں وائرل ایکسکریشن ہوگی وہ کچھ مہینے رہے گی لیکن ٹھیک ہو جائے گا. لیکن وہ پیرالسس ہے وہ ریکور نہیں ہوگا وہ ساری عمر کے لیے. اب لیب اسپیسیمن, اب یہ وہی والی بات ہے, سب سے امپورٹنٹ سوال اکثر جو آتا ہے اس میں لیب اسپیسیمن میں آتا ہے. آج سے 2-3 سال پہلے کوشچن آپ کو پروف میں بھی پولیو پہ آیا تھا. اسپیسیمن اگر تو النس اسٹارٹ ہوئی ہے اور ڈاکٹر سوچ رہا ہے کہ اس میں اسپیسیمن لیا جائے تو وہ ہوگا تھروٹ اسٹیپ. لیکن اگر 2 ہفتے ہو گئے یا 3 ہفتے ہو گئے تو سب سے بیسٹ سرکل اسٹول کا, ٹھیک ہے. تو سی ایس ایف کا کبھی کبھار لیا جاتا ہے, عام طور پہ ہوتا نہیں. اس میں پھر یہ ہوتا ہے کہ جو ہم ریفرنس لیبز ہوتی ہیں جیسے پاکستان میں اسلام آباد میں NIH کی لیب ہے, وہاں یہ سیمپل بھیجے جاتی ہیں اور اس میں جو ہوتی ہے وہ وائرس آئسولیشن کی جاتی ہے اور پھر PCR بھی کیا جاتا ہے, آئیڈینٹیفائی کیا جاتا ہے کہ بھائی اس پیشنٹ کو پولیو تھا یا نہیں تھا. Prevention is the most important topic related to polio, کیونکہ ساری بحث اور ساری توجہ ساری کی ساری ڈسکشن ہماری پولیو میں پریونشن پہ آ رہی ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ پولیو میں ویکسین ہے, ٹھیک ہے. تو پولیو میں جو ویکسین ہے تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پولیو دنیا سے بھی ختم ہو جائے. اس کی 2-3 باتیں, یہ 2-3 باتیں سمجھنے کی ضرورت ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ملک میں بہت بڑا پروپیگنڈا اس پہ بھی ہوتا ہے کہ یہ جو ویکسین دی جاتی ہے یہ بڑی نقصان دہ ہے, اور بہت سی جگہوں پہ اب آہستہ آہستہ لوگ انکار بھی کرتے ہیں ویکسین لگوانے سے. وہ یہ کہتے ہیں بھی ہم نے نہیں لگوانی ویکسین, ٹھیک ہے, یہ نقصان دہ. Let us try to study the apprehensions کہ کیا مسائل ہے پولیو ویکسین میں. نمبر 1, پولیو ویکسین جب شروع میں بنی تھی تو 2 قسم کی تھی, ابھی بھی 2 قسم کی چل رہی ہے. ایک ہے کلڈ ویکسین اور ایک ہے لائیو ایٹینیٹڈ ویکسین. اچھا, یہ کچھ باتیں اس میں وہ ریوائز ہو رہی ہیں جو ہم نے وائرل ویکسین سے پڑھی. جو کلڈ ویکسین ہے اسے سالٹ ویکسین بھی کہتے ہیں, ان ایکٹیویٹڈ ویکسین بھی کہتے ہیں. جو لائیو ویکسین ہے اسے سیونگ ویکسین کہتے ہیں, اورل ویکسین کو بھی کہتے ہیں. اچھا, دونوں ویکسینز میں all 3 سیروٹائپس ہیں, تینوں سیروٹائپس میں. ایک ہی بات یاد رکھیں کہ اس وقت پوری دنیا میں, امریکہ میں, یورپ میں, رشیا میں, ایشیا میں, باقی ممالک میں جو ویکسین دی جاتی ہے بچوں کو وہ کلڈ ویکسین ہے, اور کلڈ ویکسین انجیکشن کی فارم ہوتی ہے, ٹھیک ہے. جو لائیو ویکسین ہے وہ ہے اورل فارم, ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک دفعہ پولیو ختم ہو گیا پاکستان سے بھی تو ہم پھر لائیو ویکسین چھوڑ دیں گے اور ہم بھی کلڈ پہ آ جائیں گے, ٹھیک ہے.
تو آپ کنسیپٹ سمجھیں کہ جب ایریڈیکیشن کرنی ہو کسی ملک میں، اس کو ختم کرنا بالکل، تو پھر ہمیں لائیو ویکسین یوز کرنی پڑتی ہے. اس کی وجوہات کیا ہے؟ ہم نے اس وقت بھی جب ٹیبل پڑھا تھا گلڈ اور لائیو ویکسین کا، تو میں نے آپ کو بہت سارے پوائنٹس بتائے تھے. مثال کے طور پر گلڈ اور لائیو ویکسین دے بوتھ پریونٹ دا ڈیزیز، قدرتی بات ہے. لیکن لائیو ویکسین انٹرپٹس ٹرانسمیشن جو گلڈ نہیں کرتی. جب کسی جگہ ایریڈیکیشن کرنی ہو تو یہ پوائنٹ بڑا امپورٹنٹ ہے، ٹرانسمیشن کو انٹرپٹ کیا جائے. ٹرانسمیشن کو انٹرپٹ کیا جائے چونکہ اورل روٹ کے ذریعے اورل ویکسین جو ہوگی وہ جی آئی ٹریک میں جائے گی، فیسز میں ایکسکریٹ بھی ہوگی، تو یہ انوائرمنٹ میں یہ اس کی ٹرانسمیشن کو بریک لگائیں گی. جو کلڈ ویکسین ہے بلڈ میں جائے گی، وہ جی آئی ٹی ٹریک میں نہیں جائے گی. اچھا، اب یہ دونوں ویکسینز جو ہیں وہ اینٹی باڈیز پروڈیوس کرواتی ہیں، آئی جی جی دونوں پروڈیوس کرواتی ہیں. بالکل ٹھیک ہے، بہت اچھی بات ہے. لیکن ایک چیز یاد رکھیں، ہم نے بھی کہا ہے فیکل روٹ اور ہم نے کہا ہے سیکریشنز. تو سیکریشنز میں موسٹ امپورٹنٹ اینٹی باڈی آئی جی اے ہے، انٹسٹائنل آئی جی اے. کلڈ ویکسین وہ پروڈیوس نہیں کرتی، وہ انڈیوس نہیں کرتی، لائیو کرتی ہے. ٹھیک ہے، تو قدرتی بات ہے لائیو ویکسین بہت بہتر ہے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ it affords secondary protection by spread to others. چونکہ لائیو ویکسین فیکل روٹ کے ذریعے انوائرمنٹ میں اسپریڈ ہو رہی ہے، وہ ویکسین جب انجسٹ بچہ کرتا ہے اس کے بعد اسٹول میں پاس کرتا ہے، وہ سیوریج میں جاتی ہے. سو اٹ ان اے وے پرووائڈ سیکنڈری پروٹیکشن ٹو ادرس. کلڈ ویکسین تو بلڈ میں لگ رہی ہے اس لیے اتنی سی پرووائڈ کریں گے. Similarly, it interferes with replication of virulent virus in the gut. تو اس کا مطلب ہے کہ اگر گٹ میں وائرس لائیو ویکسین آئے گی تو یہ دوسرا جو ویرولنٹ وائرس ہے اس کو ریپلیکیٹ ہونے سے روکے گی. کلڈ ویکسین تو گٹ میں جا ہی نہیں گئی. یہاں تک تو فائدے ہی فائدے آئے. لیکن جو پرابلم ہے جس کی وجہ سے الٹیمیٹلی ویسٹرن کنٹریز نے لائیو ویکسین بالکل بند کر دی ہے، انفیکٹ ڈبلیو ایچ او نے بھی بند کر دی ہے، وہ یہ ہے کہ ریئرلی، بہت ریئرلی کچھ ویکسین ایسی ہے لائف میں، یہ چانسز ہوتی ہیں کیونکہ وہ ویکسین جو ہم یوز کر رہی ہیں بہرحال ہے وہ لائف. یہ ہے کہ ہم نے اسے ان ایکٹیویٹ کیا. ان ایکٹیویٹ سے مراد یہ ہے کہ it retains its antigenicity but loses its virulence. اب یہاں مسئلہ یہ ہے کہ خدا نخواستہ کچھ کیسز ایسی جس میں ہم ویکسین دیں گے اور 1 in a million یا 1 in thousands ہو سکتا ہے کہ وہ ریورٹ کر جائے ٹو ویرولنس. یہ بہت خطرناک بات ہے. اس کا مطلب آسان الفاظ میں یہ ہے کہ ہم نے ویکسین دی ہے اور ویکسین دینے کی وجہ سے بچے میں پیرالسس ہوا. ٹھیک ہے، اسے کہتے ہیں ویکسین ڈرائیوڈ پیرالسس. آپ خود سوچیں کہ ہمارے جیسے ملک میں جہاں ہم لوگوں کو انڈیوس کر رہے ہیں کہ آپ ویکسین دیں، آپ لوگوں کو اگر یہ پوائنٹ بھی پتہ چلے کہ لائیو ویکسین سے بھی پیرالسس ہو سکتا ہے تو کتنے دیں. بٹ دا پرابلم اس کہ یہ بڑا ریئر کیس ہے. بہرحال یہ چیز وہ ہے جس کی وجہ سے ہمارے پرائیویٹ سیکٹر میں بہت سارے پیڈیاٹریشنز اگر آپ ان کے پاس جائیں تو وہ کلڈ ویکسین یعنی انجیکٹیبل فارم میں پولیو لگا، لیکن وہ یہ اورل نہیں ملا. تو ان کا ویو موقف یعنی کہ ڈفرینٹ جو پیڈیاٹریشنز ہیں ان کا موقف ڈفرینٹ ہے. بہرحال ان کا موقف یہ ہوتا ہے کہ کلڈ ویکسین ان اٹ سیلف از گڈ، اور اگر ہم اس کی بوسٹر ڈوزز لگا رہے ہیں تو بچہ پروٹیکٹڈ ہے. دا پوائنٹ از ویلڈ. لہٰذا اگر ہم اپنے دائیں بائیں لوگوں کو کہہ دیں کہ اگر وہ افورڈ کر سکتے ہیں تو یس وہ ڈاکٹر کے پاس جا کے جو کلڈ ویکسین ہے وہ لگوا لیں. قدرتی بات ہے وہ تھوڑے سے لگیں گے پیسے، لیکن بہرحال اٹ از مچ بیٹر. However, لائیو ویکسین ہمارے گھروں میں گھر آ کے جو پلا رہی ہیں تو پلانے میں حرج کوئی نہیں ہے. اس کو پلایا جائے، اس کو یہ نہ کہنے کہ اس کو انکریج کریں. بٹ دس پوائنٹ از دیئر. دیکھیں دا روٹ آف ایڈمنسٹریشن لائیو کلڈ میں بھی بڑا فرق ہے. لائیو ویکسین دینا بہت آسان ہے، میس جب ایریڈیکیشن کرنی ہو تو اورل قطرے پلانا بہت آسان ہے. انجیکشن آئی وی کا لگانا ہر بندے کی پاسبل نہیں ہے، انٹرامسکولر بھی لگتا ہے. دوسری بات جو بہت بڑی ہے وہ یہ ہے کہ لائیو ویکسین کے لیے ریفریجریشن بہت ضروری ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کولڈ اسٹوریج کو مینٹین کرنا بہت ضروری ہے. جہاں سے بن کے آئی ہے وہاں سے لے کے آپ کے گھر تک، آپ کے بچے تک لگنے تک اس کی پراپر مینٹیننس ہونی چاہیے. اس ویکسین کے اوپر ایک ڈاٹ لگا ہوا ہوتا ہے، اس ڈاٹ کو دیکھنا بہت ضروری ہوتا ہے. اس کا کلر ہوتا ہے، اسے کہتے ہیں ویکسین وائل مانیٹر. وہ دیکھنا ہوتا ہے کہ چاہے ایکسپائری ٹھیک ہوگی تب بھی ہمیں یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ وہ ویکسین ٹھیک ہے یا نہیں ہے. اگر رستے میں لیٹ سے فریج میں نہیں رکھی گئی، رستے میں اس کی کولڈ اسٹوریج مینٹین نہیں ہوئی تو پھر وہ ڈیفینیٹلی نقصان دہ. آن دی ادر ہینڈ کلڈ ویکسین کے لیے کوئی ریفریجریشن ضرورت نہیں. اس کا مطلب اب دیکھیں یہاں سے ہم کلڈ ویکسین کے فائدے آنا شروع.
बहरहाल the duration of immunity in case of live is longer, in case of killed is shorter. दूसरा लाइव किल्ड के दो और फायदे, ये इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज पेशेंट्स में कोई डिजीज कॉज नहीं करती, ठीक है, और अगर बिलफर्ज किसी किस्म का बच्चे को और इन्फेक्शन हुआ तो उसमें इस किल्ड वैक्सीन देने का कोई नुकसान नहीं। इस पॉइंट का क्या मतलब है, मैंने जो लास्ट बैको इन्फेक्शन विद अदर एंटेरोवायरस मिसाल के तौर पर बच्चे को कतरे पिलानी थी और बच्चों को पहले डायरिया, ठीक है, अब डायरिया अगर पहले लगा हुआ है तो अब हम उसको ये पोलियो वैक्सीन देंगे तो वो वैक्सीन तो जो है वो जो दूसरे एंटेरो वायरस है, यस, मोहम्मद उमर हैदर ने कहा है कि बिल्कुल डेफिनेटली हमारे मुल्क में इस वक्त जो नॉर्मल वैक्सीन यूज हो रही है वो लाइव है, ठीक है, तो यहाँ अगर लेट से बच्चा डायरिया के साथ है तो वो तो जो वैक्सीन है वो बेफायदा है, जिसका मतलब है कि बाद में उसको फिर देनी पड़ेगी। तो यस, जो लाइव वैक्सीन है वो इन्फेक्शन विद अदर एंटेरोवायरस में इम्पेयर इम्यूनाइजेशन। तो ये जो सारी बातें यहाँ पे सामने डिस्कस की हैं, ये जो वैक्सीनेशन की बड़े प्रॉब्लम्स खासकर पोलियो, तो लाइव वैक्सीन के हमें दो फायदे नजर आए। नंबर वन, इट इंटरप्ट्स फेकल ट्रांसमिशन बाय इंड्यूसिंग आईजीए, ठीक है, एक तो फायदा हमें ये नजर आया कि ये गट में सिक्रेटरी आईजीए सिक्रीट करती है। नंबर टू, ये ओरली दी जा सकती है और आराम से लोग होती है, ठीक है, लेकिन इसके नुकसान रेयरली रिवर्शन ऑफ द एटेन्यूएटेड टू विरुलेंस विल ऑकर और डिजीज हो सकता है, ठीक है, ये इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज पेशेंट में डिजीज कॉज कर सकती है। अगर बिलफर्ज जीआईटी ट्रैक्ट में और इन्फेक्शन चल रहा है तो उसकी वजह से वैक्सीन वायरस का फायदा नहीं होगा, ये दोबारा देनी पड़ेगी। ये पॉइंट मैंने उस टेबल में डिस्कस किया। चौथी बात ये है कि इसको हमने रेफ्रिजरेट करना जरूरी है, अदरवाइज इनएक्टिवेट होगा, तो ये इसके डिसएडवांटेजेस हैं। जो वैक्सीन इस वक्त वेस्टर्न कंट्रीज में दी जा रही है, करंट किल्ड पोलियो वैक्सीन, उसको कहते हैं इनहांस्ड पोलियो वैक्सीन, EIPV। अच्छा, इट हैज अ हायर सीरो कन्वर्जन रेट। सीरो कन्वर्जन क्या होता है? सीरो कन्वर्जन ये होता है कि आपके बॉडी में एंटीबॉडीज अभी नहीं बने, तो आप जब वैक्सीन लगाएंगे तो कितनी जल्दी इसमें एंटीबॉडीज बनेंगे। हम कहते हैं कि अगर इट हैज अ हायर सीरो कन्वर्जन रेट, दैट मींस कि इसमें एंटीबॉडीज जल्दी बन गए, इसका मतलब इसमें IgG IgA जल्दी बन गए। सो इसका मतलब इट हैज अ हायर सीरो कन्वर्जन रेट, इट इंड्यूसेस अ हायर टाइटर ऑफ एंटीबॉडी देन द प्रीवियस इनएक्टिवेटेड पोलियो वैक्सीन। और ये कह रहे हैं कि जो करंट किल्ड वैक्सीन है उसमें कुछ थोड़े बहुत IgA भी बनता है, although ये IgA is less as compared to the oral polio vaccine। बहरहाल इरेडिकेशन पर्पस के लिए ओरल पोलियो वैक्सीन अभी भी प्रेफर की जाती है। वो ममालिक जहाँ पोलियो एंडेमिक है, फॉर एग्जांपल इंडिया वगैरह में, वहाँ ओरल वैक्सीन एक मोनोवैलेंट भी दी जाती है। इसका मतलब है कि उसमें 3 सीरोटाइप्स नहीं होती, एक सीरोटाइप होती है, वो वाली दी जाती है। एक चीज ध्यान में रखिए कि आजकल आपने लफ्ज बहुत ज्यादा सुना हुआ क्वारंटीन का, पोलियो में क्वारंटीन इफेक्टिव नहीं है बिकॉज इसमें फीकल एक्सक्रीशन हो रही है, लेकिन प्रायर टू द ऑनसेट ऑफ सिम्टम्स, इसका मतलब उस पेशेंट को जब सिम्टम्स शुरू होंगे उससे पहले ही वो ऑलरेडी फीसेस में एक्सक्रीट कर चुका है, लिहाजा उस वक्त उसको क्वारंटीन करने का कोई फायदा नहीं। ये पॉइंट मैंने आपको पहले अभी टेबल में बताया। द वैक्सीन डिराइव्ड पोलियो, paralytic polio caused by vaccine derived polio virus continues to occur, especially जहां large number of unimmunized people। तो ये हमारी पैरालिटिक पोलियो जो है वो वैक्सीन डिराइव्ड है, यानी मैंने पॉइंट आपको पहले डिस्कस कर लिया। बहरहाल इस वजह से अमेरिका वगैरह में इस वक्त जो वैक्सीन दी जा रही है वो इंजेक्टेबल वैक्सीन है, और वहाँ जो वैक्सीन का स्केड्यूल है वो क्या है, वो 2 मंथ्स पे देते हैं, 4 मंथ्स पे देते हैं, 6 to 18 मंथ्स, और उसके बाद स्कूल इंटरव्यू में उसके बाद लाइफ लॉन्ग बूस्टर डोज को रेकमेंड करती हैं उन एडल्ट्स के लिए जिन्होंने, जैसे मिसाल के तौर पर किसी अमेरिकन में पाकिस्तान आता है तो उसके लिए बूस्टर डोज, ठीक है। उस वैक्सीन का फायदा क्या है कि वैक्सीन डिराइव्ड वैक्सीन एसोसिएटेड पैरालिटिक पोलियो भी नहीं होता। 2016 में WHO ने डिसाइड किया था to use only the trivalent। हाँ, वेरी गुड, ये सवाल आप मामूर सलीम ने किया, व्हाई डोंट वी यूज इनएक्टिवेटेड वैक्सीन विद प्रॉपर इंटरवल्स। प्रॉब्लम ये है कि हमारे यहाँ अभी पोलियो एरेडिकेट नहीं हुई, अमेरिका में और यूरोप में एरेडिकेट हो चुकी है, ठीक है। सो वी नीड टू इरेडिकेट पोलियो एज वेल। यही तो टारगेट है कि अगर हम एक दफा इरेडिकेट कर दें तो हम भी ओरल खत्म कर दें और इंजेक्टेबल पर आ जाए। अलबत्ता ये बात हम डॉक्टर्स जो पढ़े लिखे लोग हैं उनको तो हम बता सकते हैं कि आप प्राइवेट सेक्टर में पेशेंट्स के पास जाएं और इंजेक्टेबल लगवा सकते हैं। अगर आप इंजेक्टेबल लगवा रहे हैं तो ओरल लगवाने की जरूरत, ओरल पीने की जरूरत।
لیکن اب ایک ماسز میں ہم جو بات کہیں گے وہ یہی کہیں گے کہ آپ اورل بھی دے دیں، اور اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں تو کلڈ جو ہے وہ لگا دیں۔ بہرحال WHO نے جو ہے وہ ڈیسائیڈ 2016 میں کر لیا تھا ٹو اسٹاپ یوزنگ اورل ویکسین because of the unacceptable number of cases of paralytic polio caused by the vaccine strains۔ قدرتی بات ہے کئی کیسز آئے ہیں جو ویکسین دینے کی وجہ سے پیرالسس ہوئے، which is unacceptable۔ ہم ویکسین دیں اور اس کی وجہ سے پیرالسس ہو، this is اور یہ کیس پاکستان میں بھی ہے، اور اس میں پھر بھی یہ بات جب اس کی غور سے دیکھی گئی تو وہ یہی تھی کہ اس میں جو میڈیسن منگوائی گئی تھی یا وہ جو ویکسین منگوائی گئی تھی وہ بیگ جو تھے اس کے اندر جو ایک اسٹرین تھی وہ ویرولیٹ تھی۔ دیٹ از وائی WHO نے اپنے آپ کو رکھا ہے سیف سائڈ پہ رکھنے کے لیے کہ ہم ٹرائیویلنٹ یعنی کہ تینوں اینٹیجینک ٹائپس کے اگینسٹ ہم دیں انیکٹیویٹڈ یعنی کلڈ ویکسین۔ اس میں گلوبل ایریڈیکیشن WHO نے بیسیکلی ارادہ تو یہ تھا کہ چونکہ پولیو افیکٹ کرتا ہے 5 سال سے کم بڑوں کو نہیں افیکٹ کرتا یہ ذہن رکھیں۔ WHO نے ایریڈیکیشن گول بنایا تھا کہ 2005 میں ختم کر دیں گے دنیا سے، لیکن انفارچونیٹلی دس گول واز ناٹ اچیوڈ۔ 1988 میں دنیا میں 3,88,000 کیسز تھے، 2005 میں تقریباً 2000 سے کم رہ گئے۔ تو ایسا لگ رہا تھا اس زمانے میں کہ ابھی بھی ختم ہو جائے گا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت 2017 تک جب تک آپ کی 11 کی بک کے اندر جو لٹریچر لکھا گیا، انفیکٹ ابھی 2020 میں بھی یہی حالت ہے، 3 ملک ہیں دنیا میں جہاں پولیو موجود ہے، نمبر 1 افغانستان، پاکستان اینڈ نائجیریا۔ ٹھیک ہے، تقریباً 2016-17 میں تو 100 سے کم کیس تھے۔ پرابلم ساری یہ ہے کہ جب تک ان ملکوں میں ختم نہیں ہوگی، کیوں دنیا پیچھے پڑی ہے کہ آپ کے ملک سے پولیو ختم ہو جائے، کیوں؟ اس کی وجہ ہے جب تک as long as a single child remains infected, children in all countries are at risk of contracting polio. Failure to eradicate polio from these last remaining strongholds could result in as many as 200,000 new cases every year within 10 years. In fact, most countries with global effort has expanded capacities to tackle other infectious diseases. تو اصل مقصد یہ ہے کہ اگر ہم ان 3 ملکوں سے بھی ختم کر لیتے ہیں پولیو تو پوری دنیا میں پولیو کو پھیلنے کا خطرہ ختم ہو جائے گا۔ اس وقت تک thus far small pox is the only human infectious disease that has been eradicated۔ تو پولیو کے بارے میں بھی یہی ارادہ تھا کہ یہ ایریڈیکیٹ ہو جائے، ہو نہیں سکی کیونکہ یہ جو 3 ملک ہیں پاکستان، نائجیریا اور افغانستان، انفیکٹ اب نائجیریا کے اندر بھی کیسز نہ ہونے کے برابر ہیں۔ تو بیسیکلی جو پرابلم ہے وہ ہمارا یہ 2 پاکستان اور افغانستان دیکھیں، تو ان کے اندر اگر ہم ایک پراپر طریقے سے دیکھا جائے، ہم اس کو کنٹرول کر لیں تو وی کین achieve this global eradication of polio virus۔ تو یہ اب ہم نے ڈیٹیل تک ابھی تک ہم نے جو ڈسکشن کی ہے وہ پولیو کی ہے۔ You can see here that we have gained some important points۔ اگر آپ اس کو بعد میں اسٹڈی کریں گے بک میں تو you would gain a much more better hands-on experience on this topic۔ مین چیز یہ ہے کہ you must remember کہ اس میں 2 ٹائپ کی ویکسینز ہیں جو یوز ہوتی ہیں، اورل اور کلڈ۔ اورل کا فائدہ بہت ہے لیکن اورل کے چند سائڈ افیکٹس ہیں کہ وہ ریورٹ ہوتی ہے ویرولنٹ اسٹرین میں، اس کی ریفریجریشن بہت ضروری ہے، اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ اگر بچے کو آلریڈی کوئی ڈائرین ڈیزیز ہے تو اس کے اندر اتنی افیکٹو نہیں، ٹھیک ہے، اور امیونو کمپرومائز پیشنٹ میں نہیں دی جا سکتی۔ کلڈ ویکسین بہرحال اس کا کوئی کسی قسم کا سائڈ افیکٹ نہیں ہے، نتھنگ، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہ ایریڈیکیشن پرپسز میں استعمال نہیں ہوتا۔ لیکن اگر ہم یہاں بہت زیادہ رواج اس کا آ چکا ہے کہ یو کین گیٹ کلڈ ویکسین، اگر آپ دینا چاہیں اکریڈیٹیشن کے پاس بچوں کو لے جا کے آپ وہ دے سکتے ہیں۔ ہمارے پاس جو دوسرا ٹاپک ہے وہ ریبیز کا ہے، ریبڈو وائرس۔ اس میں ریبیز وائرس ہے، ریبیز وائرس از کازڈ مینلی بیکاز یہ اینیمل ریزروائر ہے جس کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اٹ از اگین این ایکیوٹ انفیکشن آف دی سی این ایس اینڈ اٹ از آلموسٹ آلویز فیٹل۔ اس میں اس کا علاج نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ The virus is usually transmitted to humans from the bite of a rabid animal۔ جب ریبڈ کہتے ہیں تو ریبڈ کا مطلب اردو میں جس طریقے سے ہم کہتے ہیں باولا ہے یا جس طریقے سے انفیکٹڈ ہے۔ اچھا، اس میں پرابلم یہ ہے کہ the incubation period بہت ضروری ہے۔ انکیوبیشن پیریڈ اس کا بڑا ویری کرتا ہے۔ انکیوبیشن پیریڈ کسی زمانے میں بکس میں لکھا ہوتا تھا کہ 19 سال کی ہے، بہرحال اب جو بکس آپ کی لکھتی ہیں وہ تقریباً 2 سے 16 ہفتے لکھتی ہیں اور اس سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے۔
یہ جو انکوبیشن پیریڈ ہے اس کی وجہ سے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایک پیشنٹ کو ڈاگ بائٹ ہوئی ہے اور لیٹ سے اس نے ویکسینیشن نہیں کروائی، تب بھی وہ آرام سے پھرتے ہوئے کہہ سکتا ہے لو جی مجھے تو کچھ بھی نہیں ہوا. ٹھیک ہے، تو وجہ یہ ہوتی ہے کہ چونکہ انکوبیشن پیریڈ اس کا اتنا لمبا ہے تو ہو سکتا ہے اس میں سائن اور سمپٹمس ڈیولپ ہونے میں ٹائم لگے. بہرحال ریبیز کی وجہ سے ایٹ لیسٹ 50,000 ڈیتھس ہوتی ہیں. اس کا اسٹرکچر بالکل آپ کے سامنے رائٹ طرف دیکھیں، یو کین سی اے بلٹ شیپ. ٹھیک ہے، سنگل اسٹرینڈڈ آر این اے اینرٹ وائرس ہے اور اس کی ایک ٹائپ ہوتی ہے، سنگل اینٹیجینک ٹائپ ہوتی ہے. اٹ کین افیکٹ آل دا میملز، آل میملیئن سیلز، اور بنیادی طور پہ سیل سرفیس پہ ایسیٹائل کولین ریسیپٹرز پہ اٹیچ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جو اسٹرکچر اس کا سامنے ہے. ٹرانسمیشن اس کی کیا ہے؟ اٹ از ٹرانسمیٹڈ بائی دی بائٹ آف ریبڈ اینیمل دیٹ مینیفیسٹس اگریسو بائٹنگ بیہیویئر. ٹھیک ہے، کئی دفعہ جانور جو ہوتے ہیں نا، عام طور پہ مثال کے طور پر ڈاگ ہو گیا، کیٹس ہو گئی، اور بھی بڑے اینیملس ہیں، wolves ہیں، بے شمار اینیملس ہیں، تو ان میں جب they are very aggressive sometimes and that can happen due to the bite of another animal ہوتا ہے. تو اس ریبڈ اینیمل کے سلائیوا میں یہ وائرس ہوگا. سو وین اٹ ٹیکس اے بائٹ، اس کے سلائیوا میں جو وائرس ہوتا ہے اٹ از ٹرانسمیٹڈ ٹو the human being in the blood. The transmission is usually from the bite of wild animals جیسے skunks ہیں، raccoons ہیں، bats, dogs and cats ہیں. اچھا آپ دیکھیے، چونکہ آپ کی بکس جو ہیں وہ امریکن ہیں، تو امریکہ میں جو بیبیز ہے وہ ڈاگز اور کیٹس کی وجہ سے نہیں ہے. وجہ یہ ہے کہ ان کے ملکوں میں اینیمل ویکسینیشن بھی ہوتی ہے، چونکہ ان کے ہاں پیٹس کا رکھنے کا رواج بہت زیادہ ہے اور پیٹ ڈاگ اور پیٹ کیٹس رکھنے کا رواج بہت زیادہ ہے. تو ان کی ہاں انفیکٹ جو مین سورس آف ریبیز ہے وہ بیٹس ہیں. ٹھیک ہے، البتہ چوہے جو روڈنٹس ہوتے ہیں اور ریبٹس یہ ریبیز نہیں کرتے، نہ ٹرانسمیٹ. تو اگر ہم اینیمل سسپٹیبلٹی ریبیز دیکھیں تو یہ ہمارے سامنے کالم بنے ہوئے ویری ہائی، ہائی، ماڈریٹ، لو. اس کا مطلب ہے وہ اینیملس جو سب سے زیادہ جو ریبیز سے افیکٹ ہوتے ہیں. تو آپ دیکھیں ریبیز سے سب سے زیادہ افیکٹ ہونے والے فاکس ہیں، چیکال، وولف، کویوٹیز. اور ہائی ریٹ جن میں ہیں ان میں کیٹس ہیں، بیٹس ہیں، ریکونس، اسکنکس، ہیمسٹر، ایون کیٹل ہیں، جس میں گائے وغیرہ ہو گئی، بکرا ہو گیا، کوئی بھی چیز. ماڈریٹ جو ہے اس میں آتے ہیں ڈاگس. اس کا مطلب ہے کہ جو ڈاگ سسپٹیبلٹی ریبیز ہے وہ کم ہے. شیپ ہے، گوٹ، ہارسز. اچھا، ایک ریبیز ضروری نہیں ہے کہ مسٹ ہے کہ بائٹ کی وجہ سے. اب اس کی کچھ مثالیں دی جا سکتی ہیں. ان ساری مثالوں کو ہم نے کور کیا نان بائٹ ایکسپوجر. نمبر 1، exposure to the aerosols of bad secretions. مثال کے طور پہ a person went into a cave. یہ پرسن کسی ایسی جگہ پہ گیا ہے جہاں بیڈ سیکریشنز موجود تھیں اور وہ مٹی جو ہلائی ہے وہ جگہ پہ صاف کیا، یہ جگہ کو تھوڑا سا ہلایا تو وہ جو بیڈ سیکریشنز ہیں اس کی وجہ سے ہوا میں ایروسولز بنے. ان ایروسولز کو انہیل کرنے سے بھی ہو سکتا ہے. اچھا، پھر ایک اور بڑی مزے کی بات ہے. مثال کے طور پر کچھ پیشنٹس تھے جن کو ٹرانسپلانٹ ہوا، آئی کا آپریشن ہوا اور وہ کارنیا جو ہے، مثال کے طور پہ کارنیا جب کچھ لوگ فوت ہو جاتی ہیں تو وہ ڈونیٹ کر دیتے ہیں اپنے کارنیاز. تو ہوا یہ ہے کہ ان پیشنٹ کے جو کارنیاز ہیں وہ دوسرے پیشنٹس میں ٹرانسپلانٹ ہوا. وہ پیشنٹس جن میں ٹرانسپلانٹ کیا گیا دے ڈائڈ فرام انڈائگنوزڈ ریبیز. اب ان کی جب ہسٹری لی گئی تفصیل سے تو ڈاگ بائٹ کی ہسٹری نہیں تھی. پھر یہ جو کارنیا جو ٹرانسپلانٹ جن سے لیا گیا ان کی ہسٹری لی گئی تو پتہ چلا کہ یہ پیشنٹس جو تھے ان کو ڈاگ بائٹ کی ہسٹری تھی. اب یہاں انکیوبیشن پیریڈ کی کلینکل امپورٹنس سامنے آ رہی ہے. لیٹس سے ایک پیشنٹ کو ڈاگ بائٹ ہوئی، کچھ سال بعد اس کی ڈیتھ ہوگی. ٹھیک ہے، اب وہ ڈیتھ ہوئی، اس نے الٹیمیٹلی اپنے کارنیا کو ڈونیٹ کر دیا. اب چونکہ وائرس موجود ہے، وہ جو کارنیا ہے وہ الٹیمیٹلی دوسرے کو جو ڈونیٹ ہوا اس کے اندر الٹیمیٹلی ایکٹیو ہو کے سائن سمپٹمز کاز کر کے اس کو ریبیز کی وجہ سے ڈیتھ کاز کر سکتا ہے. So the first documented case involving solid organ transplant occurred in the United States in 2004. Liver and kidney from a single donor were transplanted into 3 recipients submarine with confirmed rabies 5 to 7 weeks later. تو اس کا مطلب ہے یہ ایک تو طریقہ ٹرانسمیشن کا کیا ہے، بائٹ آف اے ریبڈ اینیمل، اور دوسرا طریقہ ہے نان بائٹ ایکسپوجر. ٹھیک ہے، امریکہ میں ریبیز تقریباً انفیکٹ 2007 میں امریکہ کو ڈکلیئر کیا گیا تھا کینائن ریبیز فری، یعنی ادھر وائڈ اسپریڈ امیونائزیشن آف ڈاگس. یہی وجہ ہے کہ وہاں تقریباً 10 سے بھی کم کیس ہوتے ہیں ہر سال، اور ڈیولپنگ کنٹریز میں بے شمار کیس ہوتے ہیں، بے شمار. اب ہمارے سامنے پیتھوجینیسس آتی ہے کہ what is the importance
pathogenesis in case of rabies virus. सबसे पहली चीज कि the rabid animal is going to take a bite. अब क्या होगा कि जब वो बाइट लेगा, लेट्स से लेग की लेता है, आर्म की लेता है, फेस की लेता है, तो वायरस इज गोइंग टू एंटर द मसल एंड कनेक्टिव टिश्यू एट द साइट ऑफ इनोकुलेशन. साइट ऑफ इनोकुलेशन जहाँ उसका टीथ जो है उन्होंने दे हैव टेकन अ बाइट, वहाँ वो वायरस एंटर होगा, मल्टीप्लाई करना शुरू होगा. जब वो मल्टीप्लाई करेगा तब तक कुछ नहीं होगा, लेकिन जब वो वायरस वहां से ब्लड में पेरिफेरल नर्व को एंटर कर गया at the neuromuscular junction, फिर कोई वापसी नहीं. जब तक वायरस ब्लड में एंटर हो गया तब तक कोई मसला, तब तो उसको कोई साइन सिम्टम्स नहीं आए. लेकिन वहां से once it enters the peripheral nerves and neuromuscular junction, now it is rapidly going to travel to CNS. It is possible for rabies to directly enter CNS without replication. ये भी हो सकता है कि वो directly पहुंचे और local replicate ना हो. Once in CNS, it is inaccessible to immune system. आपके immune system जो मर्जी कर ले, जो मर्जी antibodies बना ले, जो मर्जी helper T cell बना ले, या cytotoxic T cells बना ले, अब वो कुछ नहीं कर सकते. Now progressive encephalitis develop होगा. वायरस फिर अब क्या करेगा? अब ब्रेन में मल्टीप्लाई करने के बाद पेरिफेरल नर्व्स के जरिए स्लाइविक ग्लैंड्स में जाएगा और उसके बाद वो आपके सब मैक्सिलरी स्लाइविक ग्लैंड्स में आ जाएगा. ठीक है. ये रेबीज वायरस जो लोग फौत हुए हैं उनमें पैनक्रियास में, किडनीज में, हार्ट, रेटिना में और कॉर्निया में गया है. अलबत्ता ब्लड में कभी आइसोलेट नहीं हुआ. ठीक है. बहरहाल जो ज्यादा मरने के चांस होते हैं और शॉर्टर इंक्यूबेशन पीरियड तब होता है कि अगर ये फेस पे बाइट हो या हेड पे हो. अगर नीचे टांगों पे बाइट होगा तो उसमें मोर्टेलिटी रेट कम है. ये हमारे सामने रेबीज का हाउ इट स्प्रेड्स. सबसे पहले एनिमल बाइट टेकन. द फार्दर अवे फ्रॉम द ब्रेन द लॉन्गर वायरस टेक्स टू स्प्रेड. हेड से जितनी दूर बाइट कर रहे हैं, अगर वो यहाँ बाइट लेगा तो जल्दी पहुंचेगा ब्रेन, अगर दूर बाइट लेगा तो देर से पहुंचेगा. जो कॉमन कैरियर्स है हमारे सामने बैट, फॉक्स, कैट्स, स्कंक्स. हमारे यहाँ तो डॉग भी है क्योंकि हम कौन से डॉग से वैक्सीनेशन ना करते हैं ना कुछ लोग. अब इसमें साइन एंड सिम्टम्स क्या होते हैं, क्या मसला होता है रेबीज के अंदर जिसकी वजह से रेबीज के अंदर प्रॉब्लम्स होती हैं. लेकिन सबसे पहली बात ये होती है कि आहिस्ता आहिस्ता इसमें क्लिनिकली जो पेशेंट होता है ना, इसमें नॉन स्पेसिफिक शुरू में सिम्टम्स होते हैं. मिसाल के तौर पर बुखार हो गया, भूख नहीं लग रही, एनोरेक्सिया, और जहाँ बाइट हुई है ना वहाँ चेंज इन सेंसेशंस हो गए. लेकिन उसके बाद रेबीज एंसेफेलाइटिस को दो फॉर्म्स होते हैं. एक फ्यूरियस होती है, एक डम होता है. फ्यूरियस फॉर्म्स होती है उसमें ये होता है कि पेशेंट होता है वो बड़ा एजिटेटेड होता है, एंग्शियस, बड़ा उसमें कभी उसको चक्कर आ रहे हैं, उसको कभी वो पानी पिएगा तो वो पेनफुल, यानी वो जब तो पानी पीता है उसके मुंह से झाग निकल रही होती है. ठीक है. और वो बड़ा सीवियरली एजिटेटेड होता है, उसके मुंह से सफेद झाग निकल रही है, पेनफुल स्पैज़म्स हो रही हैं. ठीक है. जरा सा पानी पीने से उसको निकलेगा और उसके बाद उसको he is ultimately going to die. On the other hand, in the dumb form, the spinal cord is involved, but एक descending paralysis होता है और paralysis में बिल्कुल ultimately within a few days, within a few days, or within a few weeks, he is going to die. तो जो मेन इसके साइन सिम्टम्स हैं वो एजिटेशन है. ही इज फ्यूरियस, ही इज गोइंग टू वेरी कई दफा ये जो पेशेंट्स होते हैं दे बार्क. ठीक है. और वो दे बार्क एंड दे आर वेरी फ्यूरियस. उनको कई दफा बेड से बांधना पड़ता है. दे आर वेरी एजिटेटेड, चक्कर आ रहे होते हैं, सीरियस उनको झटके पड़ रहे होती हैं. इट्स वेरी पेनफुल. लैब डायग्नोसिस हमारे सामने क्या है? लैब डायग्नोसिस दो चीजें. एक तो हम उस रेबिड एनिमल को करेंगे और एक भी हाल है कि अगर वो रेबिड एनिमल हमारे सामने है तो हम उसको फौरन जो है उसको ट्रैक करें, आइसोलेट करें. एनिमल्स में क्या होता है कि एक तो उसको उसी वक्त किल कर दिया जा सकता है और उसके बाद उसको पीसीआर एग्जामिनेशन विद ब्रेन टिश्यू यूजिंग पीसीआर ऐसे हम पीसीआर उसको कर सकते हैं. फ्लोरोसेंट एंटीबॉडी टेस्टिंग कर सकते हैं. हम उसके जो ब्रेन टिश्यू की हिस्टोपैथोलॉजी कर सकते हैं और नेगरी बॉडीज ढूंढ सकते हैं. नेगरी बॉडीज क्या बोला? नेगरी बॉडीज क्या होते हैं? रेबीज वायरस प्रोड्यूसेस स्पेसिफिक
eosinophilic cytoplasmic inclusion infected nerve cell. یہ نرو سیل، اس نرو سیل میں یہ چھوٹے چھوٹے پرپلش یہ سائٹوپلازمک انکلوژنز ہوتی ہیں، ان کو نیگری باڈیز کہتے ہیں. یہ نیگری باڈیز، اور یہ نیگری باڈیز آپ جس سینسنگ فلو میں آئے گا، جس جگہ بھی آئے گا، آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ یہ ریبیز کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہے. نیگری باڈیز are filled with viral nucleocapsids. They are sharply demarcated, spherical, اور بڑا ڈسٹنکٹیو انٹرنل اسٹرکچر ہے. اچھا، اگر تو یہ انکلوژنز ہیں تو اس کا مطلب ہے کنفرم ریبیز ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیں، 20% کیسز ایسی ہیں ریبیز کی جہاں کے نیگری باڈیز وی ڈونٹ فائنڈ دیم. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کو ریبیز نہیں ہے. تو ایک اور بات یاد رکھیں، لیکن جو بندہ بیچارہ جس کو ریبیز ہے اس کو تو نہیں ہم برین ٹیشو لے سکتے، اس بندے کو تو مار نہیں سکتے، تو اب اس میں ڈائگنوز کیسے کریں؟ یہ جو باتیں ہم نے کہی ہیں کہ جی برین ٹیشو لیا جائے اور اس کی ہسٹوپیتھولوجی کی جائے، یہ تو اینیمل کی بات کر رہے ہیں. لہٰذا اینیمل میں ہم نے کہا برین ٹیشو کو ایگزامن کریں، پی سی آر سے ہسٹوپیتھولوجی کریں. سیل کلچر کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی کیونکہ یہ کافی ٹائم. ہیومن بینگس میں ہم کیسے ٹیسٹنگ کر سکتے ہیں؟ ہم پی سی آر لیتے ہیں، لیکن ہم یہاں جو سیمپل لیتے ہیں وہ میں آپ کے سامنے یہ بتا رہا ہوں. اٹ از ٹیکن فرام دا اسکن آف دی نیک ایٹ دی ہیئر لائن. جو بالکل آپ کے بال یا جو بال جو نیک پہ ختم ہو رہے ہیں، وہاں جو ہم سیمپل ہے وہاں سے اسکن سے ہم بایوپسی لیتے ہیں، اور وہاں سے ہم فلوریسنٹ اینٹی باڈی ٹیسٹ کر لیں گے، پی سی آر کر لیں گے. اس کے علاوہ ہم پیشنٹ کا سلائیوا، اسپائنل فلوئڈ، برین ٹیشو بھی لے سکتے ہیں اگر اس کی ڈیتھ ہو. ٹھیک ہے. اس میں ایک اور چیز یہ بھی ہے کہ نیگری باڈیز کین بی ڈیمونسٹریٹڈ ان دی کارنیل اسکریپنگز اینڈ اٹاپسی اسپیسیمن. اگر پیشنٹ کی ڈیتھ ہو گئی ہے پھر تو ڈیفینیٹلی اس کو برین کی اٹاپسی کر کے بھی معلوم کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. نیگری باڈیز میں ریبیز وائرس اینٹیجن ہوتا ہے. یاد رکھیں نیگری باڈیز اینڈ ریبیز اینٹیجن کین بی فاؤنڈ ان اینیملز اور ہیومنز بٹ دے آر ریئرلی فاؤنڈ ان پیٹس. مزے کی بات یہ ہے کہ یہ جو پیٹس ہیں تو یہ ریبیز کاز تو کرتے ہیں، بڑا کچھ کاز کرتے ہیں، لیکن ان کے اندر خود کچھ نہیں ہوتا. آپ دیکھیں نا، یہ بڑی انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے کہ دی اینیمل فار ایگزامپل ڈاگ وہ ریبڈ ہو گیا، ٹھیک ہے، کیٹ ریبڈ ہو گئی، کوئی اور اینیمل جیسے جیکال اور وولف ریبڈ ہو گئے، باولے ہو گئے، لیکن بیٹ کبھی باولا نہیں ہوتا. نیور. The reason is کہ اس میں جو امیون سسٹم ہے اس کا it knows how to live with the virus، لہٰذا وہ پرسکون کرتا ہے. ہمارے اندر جو وائرس انٹر ہوگا تو ہمارا امیون سسٹم فوراً لانچ ہوتا ہے اور اس کو کل کرنے کی کوشش کرتا ہے. دیکھیں اینی وے دس از این انٹرسٹنگ پوائنٹ. بہرحال تو اس میں ایک اور پوائنٹ ہے اینیمل آبزرویشن. آپ کی لیب ڈائگنوسس میں جس طرح ہم نے بھی بات کی ہے کہ اینیملس میں بھی ہم پی سی آر کر رہے ہیں اور ہیومن بینگس میں بھی کر رہے ہیں، لیکن اینیمل کو یہ ہوتا ہے کہ اگر یا تو یہ ہے کہ اگر اس پیشنٹ کو کٹ کیا تو ہم پہلے وہ ریبڈ اینیمل ڈھونڈیں. So all animals considered rabid should be sacrificed immediately for lag examination of liver tissue. اکثر کیس تو ایسے ہوتے ہیں کہ وہ کتا ہے یا ڈاگ ہے یا کیٹ ہے وہ بائٹ کر کے وہ بھاگے، آپ اس کو نہیں پکڑ کے لا سکتے. لیکن بہرحال اگر ایسا کیس ہے کہ اسے پکڑا گیا ہے تو اٹ ہیز ٹو بی سیکریفائزڈ امیڈیٹلی اور اس کے نیورل ٹیشوز کو آبزرو کیا جاتا ہے. ادر اینیملز they should be held for observation for 10 days. اگر ان میں کوئی انسیفلائٹس کے سائن ہے، ریبیز کے سائن ہے، انیویل بیہیویئر کے سائن ہے، they have to be killed. لیکن اگر وہ 10 دن کے بعد نارمل رہتے ہیں تو پھر ہم نے وہاں لوکل جو ہے وہ ڈیسیجن لینا ہے کہ بھائی ان کا کیا فیصلہ کیا جائے گا. یہ باہر کے ملکوں میں ہوتا ہے. ہمارے ملک میں تو میرا مطلب اگر وہ بائٹ کرے گا تو ڈیفینیٹلی اس کو مدد کرنا ہے. پریونشن ڈیفینیٹلی اس کی ریبیز کی ہمارے پاس پریونشن ہے. سب سے کامن اور سب سے بیسٹ ویکسین اس میں ہیومن ڈرائیڈ سیل ویکسین ہے، HPCV. اچھا، دو ڈوزز ہیں ریبیز کی، ایک ہوتی ہے پری ایکسپوجر اور ایک ہوتی ہے پوسٹ ایکسپوجر. پری ایکسپوجر کیا ہے؟ پری ایکسپوجر سادہ سی بات ہے کہ بھائی بائٹ سے پہلے آپ نے لگوانی ہے ویکسینیشن. پری ایکسپوجر از ایڈوائزڈ فار دا ویٹرینیرینز، جو زو کیپرز، جو عام طور پہ اینیمل ہینڈلرز ہوتے ہیں، جو آپ کے ویٹرنری اسپیشلسٹ ہوتے ہیں، یہ ان کے لیے ہوتی ہے. یا ایسے لوگ جو کہ ہائپر انڈیمک انفیکشن ایریا میں ایسے ایریا میں جا رہے ہیں، فار ایگزامپل آپ جنگلات میں جا رہے ہیں اور کاٹنے کا ڈر ہے، تو پھر اس کیس میں ہم ان کو 3 ڈوزز دیتے ہیں، 3 یا 4 ڈوزز دیتے ہیں. ایک ہوتی ہے 0، 7، 3 ڈوزز دی جاتی ہیں، اینڈ 21 اور 28. اس کا مطلب 0، 7، 21 پہ ہم دیں گے. اگر ہم نے 0 آج دی ہے پھر 7 ڈیز بعد دیں گے، پھر 21 ڈیز بعد دیں گے. تو 21 کو بھی دے سکتے ہیں، 28 کو بھی دے سکتے ہیں. بہرحال 3 ڈوزز دیں گے. اور اس کے بعد جب کبھی ہم نے اس کو دینی ہے تو بوسٹر ڈوز دینی ہے. تو اس کا مطلب ہے جتنے زو کیپرز ہیں ان کے اندر ہم نے اینٹی باڈی ٹائٹر دیکھنے کے 1:5 ہے.
ये प्री एक्सपोजर प्रोफिलेक्सिस है। पोस्ट एक्सपोजर, चूंकि इसका इंक्यूबेशन पीरियड लंबा है, उससे हमें बड़ा फायदा हो रहा है, हमारे पास टाइम है। टाइम किस चीज का है कि हम इसको वैक्सीनेशन कर सकते हैं। इवन आफ्टर बाय वैक्सीन कैन बी गिवन टू लॉन्ग इंक्यूबेशन पीरियड्स, लेकिन पोस्ट एक्सपोजर में अगर डॉक्टर तो याद रखिए अब हमने दोनों चीजें देनी है, वैक्सीन भी देनी है और इम्यूनोग्लोबुलिन भी देनी है। क्यों? सबसे पहले हमने वुंड क्लीन करना है, अगर लेट्स से डॉग बाइट हुई है, ठीक है, उसके बाद हमने उसको फौरन एक तो पेशेंट को टेटनस की इम्यूनाइजेशन दे दी। ये सवाल बहुत कॉमन है कि रेबीज में व्हाट वुड यू डू आफ्टर अ डॉग बाइट हैज टेकन प्लेस और आफ्टर अ रेबिड बाइट हैज टेकन प्लेस। आपने क्या कहना है? आपने कहना है वी इमीडिएटली क्लीन द वुंड, लेकिन वुंड को स्टिच नहीं करना, ठीक है। उसके बाद हमने टेटनस वैक्सीनेशन इम्यूनाइजेशन करनी और उसके बाद हम रेबीज वैक्सीन और इम्यूनोग्लोबुलिन को देंगे। कैसे देंगे? सबसे पहली चीज हम ह्यूमन डिप्लॉयड सेल वैक्सीन जो वैक्सीन है उसकी 5 डोजेस देते हैं। नंबर 1 डे 0, 3, 7, 14 एंड 20, ठीक है। और साथ साथ हम रेबीज इम्यूनोग्लोबुलिन देते हैं, हम देते एक ही दफा है इस पहली डोज के साथ, लेकिन डिफरेंट साइड पे। क्यों? मिसाल के तौर पर आपने पेशेंट को लेफ्ट आर्म पे रेबीज वैक्सीन लगाई है तो फिर राइट आर्म पे इम्यूनोग्लोबुलिन लगाएंगे। क्यों? अगर एक ही जगह पे लगाएंगे तो भाई मेरे एक एंटीजन है एक एंटीबॉडी है, दोनों ने एक दूसरे को न्यूट्रलाइज कर लेना। They are given at different sites to prevent the neutralization of the virus in the vaccine by antibodies in the immunoglobulins, क्योंकि वैक्सीन में इम्यूनोग्लोबुलिन है और जो उसमें है अपना वायरस में जो वैक्सीन है उसमें जो है वो एंटीजन है, दोनों ने एक दूसरे को न्यूट्रलाइज कर लेना है। इसलिए इसमें हम दोनों चीजें देंगे बट एट डिफरेंट साइट्स, ठीक है। जितनी हो सकती है इम्यूनोग्लोबुलिन, उसको तरीका ये होता है कि इम्यूनोग्लोबुलिन आप इंजेक्शन बनाएं व्हेन इट इज मच ऑफ दैट इज गिवन इनटू द बाइट साइड। लेट्स से वो बाइट आर्म पे हुई है या लेट्स से वो बाइट लेग्स पे हुई है, तो हम ज्यादा से ज्यादा उसकी जो इम्यूनोग्लोबुलिन है वो बाइट साइड पे इंजेक्ट कर देंगे और बाकी इंट्रामस्कुलर किसी भी जगह लगा सकते हैं, ठीक है। और उसके अलावा 5 डोजेस ह्यूमन डिप्लॉयड सेल वैक्सीन के 0, 3, 7, 14 एंड 28 हम लगाते हैं। ये जो पेज है या ये जो आपके सामने शीट है ये आपकी प्रिवेंशन का मेन पेज है। आप समझिए कि ये आपका सवाल है जो मोस्ट कॉमन है, जो रेबीज के साथ एसोसिएटेड है और वो आता है, व्हाई डू वी गिव वैक्सीन एनीवे, व्हाई कांट वी जस्ट गिव द एंटीबॉडी बिकॉज़ इट्स नॉट लाइक वी गेट इट इन एवरीबॉडी नो रिस्क ऑफ न्यूट्रलाइजेशन। सही। अच्छा देखो ये पॉइंट है, इस पॉइंट को समझने से पहले ज़हन में रखिए कि इम्यूनोग्लोबुलिन खाली हम क्यों नहीं देते। इम्यूनोग्लोबुलिन्स जो हैं वो इम्यूनिटी किस किस्म की देती है? अगर टेस्ट हुआ, एक एक्टिव इम्यूनिटी होती है, पैसिव होती है। जो फॉरन इम्यूनिटी दे दे लेकिन देर पा ना हो, लॉन्ग टर्म ना हो, वो क्या कहलाती है? जो एक्टिव इम्यूनिटी जो होती है वो क्या होती है कि फॉरन देती है। इम्यूनोग्लोबुलिन जो है वो एक्टिव इम्यूनिटी है, क्या ख्याल है? और जो डिप्लॉयड सेल वैक्सीन है वो क्या है? हाँ, तो अब मसला ये है ना कि हमने एक्टिव पैसिव दोनों दे दी। अगर हम ह्यूमन डिप्लॉयड सेल वैक्सीन दें तो इसमें इम्यूनिटी डेवलप होने में टाइम लगेगा। अगर हम खाली इम्यूनोग्लोबुलिन दें तो फौरन बंद तो जाएगी लेकिन ये फौरन खत्म भी हो जाएगी। तो हमें दोनों देंगे लेकिन डिफरेंट साइट्स पे देंगे, दैट्स ठीक है। बहरहाल इस डिप्लॉयड सेल वैक्सीन का कोई मुतबादल नहीं है, इट इज मच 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 मोर इफेक्टिव, क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता इम्यूनिटी डेवलप करती है, आहिस्ता आहिस्ता एंटीबॉडीज बनवाती है, बट वो एंटीबॉडीज जो बनती हैं दे आर मच मोर लॉन्ग टर्म इम्यूनिटी जो है वो एनहांस करती हैं एंड दे गिव यू अ मच बेटर रिजल्ट। वेस्टर्न कंट्रीज में जो पेट वैक्सीनेशन है वो भी होती है, जो जरूरी है, हमारे यहाँ भी होनी चाहिए क्योंकि पेट्स का रवाज यहाँ बहुत कॉमन है। इनएक्टिवेटेड रेबीज वैक्सीन दी जाती है जिनके घरों में है। फर्स्ट इम्यूनाइजेशन एट 3 मंथ्स और उसके बाद बूस्टर जो है वो आइदर एनुअली या 3 ईयर इंटरवल, जो भी आपका वेटरनरी स्पेशलिस्ट आपको बताते हैं उसके हिसाब से होती है। तो इसकी वजह से आपको वैसे ही खतरा नहीं होगा। आइडियली तो हमारे यहाँ भी होना चाहिए कि जो पेट डॉग्स हैं और इस तरह की चीजें या जो इवन जो स्ट्रे डॉग्स हैं उनको आप पकड़ के वैक्सीनेट कर लें और उसके बाद जो है यानी कि जो इनह्यूमेन तरीका है कि गली गली पे उनको इस तरह मारा जाता है वो कोई फायदा नहीं है। तो उससे बेहतर है कि रैपिड इम्यूनाइजेशन इन सबकी हो ताकि आपके यहाँ खतरा जो रेबीज का है वो खत्म हो। आजकल सिंध साइड पे बहुत ज्यादा केसेस पिछले महीनों में ही आए रेबीज के और उसकी सिर्फ वजह ये गफलत है कि इनको वैक्सीनेट नहीं करते और वैक्सीनेशन अवेलेबल भी नहीं। Now, any question related to both these topics because both of them were very important.
ذہن میں رکھیں. دونوں کے بارے میں جو ہے وہ anyway, both of these topics were very interesting and they are very interesting. جو ریبیز ہے وہ آپ کے چیپٹر وائرس ود اینیمل ریزروائر اس میں ہے. اینڈ آن دی ادر ہینڈ پلیز ریپیٹ ٹائپس آف پولیو. ٹھیک ہے, ٹائپس آف پولیو کلینکل ٹائپس کہہ رہے ہیں. کلینکل ٹائپس میں ہمارے سامنے سر پولیو ویکسین کمبینیشن میں ہوتی ہے یا سنگل فلو؟ نہیں, ویکسینیشن جو پولیو کی ہوتی ہے نا اس میں تینوں ٹائپس ہوتی ہیں. یعنی کہ پولیو میں 3 سیرو ٹائپس ہیں, ان تینوں کے اگینسٹ ویکسین موجود ہوتی ہے. فیروز یہ جو ہے یہ آپ کے سامنے جو آ رہا ہے اس کی ٹائپس ہیں کلینکل فائنڈنگس. ایک ہوتی ہے ان ایپیرنٹ ایسمپٹومیٹک, ایک ہوتی ہے ایبورٹیو نان پیرالیٹک, اور ایک ہوتی ہے پیرالیٹک. یہ 4 ٹائپس ہیں پولیو کے کلینکل اگر آپ ٹائپس پوچھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور کوئی کوشچن آپ کے ساتھ دیں گے؟ اینی کوشچن ریلیٹڈ ٹو پولیو, ریلیٹڈ ٹو ریبیز؟ دونوں کے بارے میں ذہن میں رکھیں کہ پریونشن اس میں پیتھوجینیسس اور پریونشن دونوں کی بہت امپورٹنٹ ہے. اور یہاں پہ وائرولوجی کا جو پیپر ہوتا ہے اس میں آتی بھی ہے. پولیو کا سوال آپ کا 2 سال 3 سال پہلے آیا بھی ہے. ٹھیک ہے, اینی کوشچن؟ نتھنگ. اینی وے, تھینک یو ایوری ون.